अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं अदारिया न्यूज़ और मैं हूं आपकी मेज़बान ज़ुबारिया रहमान। आज हमारे साथ अदारिया न्यूज़ स्टूडियो में मौजूद हैं मेरे मौजूद मेहमान स्टेट यूथ पार्लियामेंट के मरकज़ी रहनुमा अब्दुल शकूर सुरजा साहब। बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में वक्त देने के लिए सर। आज हम इनसे उन तमाम सवालात के जवाबात जानने की कोशिश करेंगे जो अक्सर आप कमेंट्स में हमसे पूछते रहते हैं कि मुल्क में मोरूसी सियासत का खात्मा आखिर कैसे मुमकिन है। सर, हम देखते हैं कि नस्ल दर नस्ल हम पे सियासी पार्टीज़ नहीं बल्कि कुछ ख़ानदान हैं जो हुक्मरानी करते आए हैं। बदकिस्मती से पीटीआई भी एक मंशूर लेके आई थी कि हम यूथ की जो पार्टी हैं और यूथ को सामने लाएंगे, लेकिन वही फेसेस देखने को मिलते हैं ज़्यादातर जो कि पिछली हुकूमतों में भी हम देख रहे थे। तो क्या चेंज लेके आ रहे हैं आप लोग और अब आप अपनी एक पार्टी भी लॉन्च करने जा रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल थैंक यू सो मच अदारिया न्यूज़ कि आपने मुझे मौका दिया कि मैं इस प्लेटफॉर्म पर आपके साथ गुफ्तगू कर सकूं। तो माशाल्लाह आपने स्टार्ट में एक ऐसा सवाल कर दिया है कि मोरूसी सियासत पिछले आप देखिए पाकिस्तान की हिस्ट्री में चले जाएं तो पिछले 72 साल से आज तक जो भी हमने सियासी कल्चर देखा वो टोटल मोरूसी सियासत है, जिसका दादा MNA था, फिर उसका बाप था, आज उसके बेटे हम पे नाफिज हैं। तो ये कल्चर तब तक नहीं ख़त्म हो सकता जब तक यूथ आगे नहीं आएगी। इसमें क्या होगा, इसमें हम सबसे पहले जो हम आपने जो तब्दीली की बात की तो हम सबसे पहले ये बात करने जा रहे हैं कि हम तलबा तंजीमों को बहाल करने की बात करते हैं। वो क्यों करते हैं? उसकी वजह यह है कि तलबा तंजीमों के अंदर ऐसे नौजवान लीडर्स मौजूद होते हैं जिन्होंने ग्राउंड रियलिटी जिनको पता होता है, जिन्होंने ग्राउंड्स के मसाइल, जिन्होंने यूथ के मसाइल को पता होता है, जिनको पता होता है कि हमने पार्लियामेंट में जाके किस तरह अपने आप को रिप्रेजेंट करना है, अपने मसाइल्स को बयान करना है, कौन से कानून हम कैसे नाफिज कर सकते हैं। लेकिन बदकिस्मती से उन तलबा तंजीमों को, उन तलबा लीडरान को बैन कर दिया जाता है, दबा दिया जाता है, उस नज़रिए को दबा दिया जाता है। तो हम इंशाल्लाह एक ऐसा कल्चर ला रहे हैं कि जिसके अंदर टोटल जिसका एक कायद नौजवान लीडर होगा, जिसके अंदर जो क़यादत होगी वो सारी आपको नौजवान क़यादत नज़र आएगी। और जो उस पार्टी के अंदर जितने भी हमारे लीडरान होंगे उन सब का कोई किसी मोरूसियत के साथ कोई बैकग्राउंड नहीं होगा। टोटली उन्होंने स्टूडेंट पॉलिटिक्स से स्टार्ट किया होगा और वो आपको असम्बलियों में नज़र आएंगे। मैं माजरत चाहूँगी, सवाल करना कुछ और था लेकिन कुछ और करना पड़ रहा है कि आपने बात की तलबा तंजीमात से बैन हटाने का। हम अपना एक प्रीवियस प्रोग्राम इस टॉपिक पर कर चुके हैं कि इस बैन को हटाने से आप देखते हैं कि आए रोज़ तलबा तंजीमात यूनिवर्सिटीज़ में गुत्थम गुत्ता होती रहती हैं। कई लड़ाई झगड़े, कई वीडियो क्लिप्स ऐसे आ चुके हैं कि मार धार के बाद बात जो है वो कत्ल तक पहुंच जाती है। तो ये बैन हटाने से आपको नहीं लगता है कि इस मसले में शिद्दत आएगी? असल में इसके पीछे एक बहुत बड़ी फ़िलासफ़ी है जो मैं समझता हूँ कि अब देखिए तलबा तंजीमों के अंदर सब हर बंदा, हर जो भी तंजीम है जो पिछले कई सालों से चल रही है, हर बंदा एक नज़रिए को लेकर चल रहा है, हर बंदे की एक सोच है। लेकिन बदकिस्मती से हमारा होता ये है कि जब वो तलबा तंजीमें सामने आती हैं तो कोई ना कोई सियासतदान उनके ऊपर हाथ रख लेता है, तो वो उनको अपने मकासद के लिए यूज़ करने लग जाते हैं। जब ऐसा निज़ाम कल्चर बन जाता है तो फिर तलबा तंजीमों में ये वाले जो है ना वो मसाइल पैदा हो जाते हैं। आपकी पार्टी में और बाकी सियासी पार्टीज़ में वाज़ेह फ़र्क क्या होगा कि जैसे कि मैंने प्रोग्राम के स्टार्ट में आपसे सवाल किया कि पीटीआई भी यही मंशूर लेकर आई थी कि हम यूथ की बात करेंगे, यूथ को आगे बढ़ाएंगे, लेकिन वही चेहरे हैं और आप अपनी पार्टी की जो सदर हैं उनका भी नाम बताते चलें। पार्टी का नाम क्या और क्या चेंज लाना चाह रहे हैं? पार्टी का नाम तो हम इंशाल्लाह इसी वीक में हमारी तैयारियां मुकम्मल हो चुकी हैं। आपके इस प्लेटफॉर्म से, आपके तवस्सुत से मैं ये अपने नाज़रीन को बता दूं कि हमारी तमाम तैयारियां, इंतज़ामात मुकम्मल हो चुके हैं। इंशाल्लाह इसी वीक में हम पार्टी का नाम, पार्टी का झंडा और उसका मंशूर आपके सामने लाएंगे। जो पार्टी के हमारे सदर हैं वो शहीर हैदर सियालवी मलिक साहब हैं। आप उनको सोशल मीडिया पर अक्सर देखते भी हैं। जो हम पिछले 4 साल से हम एक प्लेटफॉर्म स्टेट यूथ पार्लियामेंट के प्लेटफॉर्म से यूनिवर्सिटीज़ और कॉलेजेस के अंदर इस प्लेटफॉर्म से यूथ को इंगेज कर रहे हैं, नज़रिए पाकिस्तान और नज़रिए इस्लाम की बात कर रहे हैं, तो वही हमारे एक नौजवान लीडर होंगे। और दूसरा सवाल जो आपने किया है कि आपका और दूसरी सियासी जमातों में फ़र्क क्या होगा, तो हमारा सबसे जो पहला बुनियादी फ़र्क ये है कि हम मारूसियत का ख़ात्मा करेंगे। और जो दूसरा मेन फ़र्क है जिसके ऊपर हमारे पाकिस्तान को तोड़ा गया वो है फ़िरका वारियत और लासानियत से पाक। जब अगर ये दो चीज़ें अगर आप अपने सिस्टम में से निकाल देते हैं, आप फ़िरका वारियत और लासानियत का ख़ात्मा कर देते हैं,
تب ہم کہہ سکتے ہیں کہ دو نہیں ایک پاکستان ہوگا اور وہ قائد کا پاکستان ہوگا اور مکمل پاکستان ہوگا. آپ بات کریں قائد کے پاکستان کی، مجھے بتائیے گا ملک میں وڈیرا سسٹم، جرگا سسٹم، یہ اس کا خاتمہ کیسے ممکن ہے؟ کیسے ممکن ہے؟ اس کا آپ نے بڑا ہی پیارا سوال کیا ہے. تو یہ اتنا آسانی سے ممکن نہیں ہے، میں بھی جانتا ہوں ہماری پوری جو ہے جماعت، لیکن میں ایک بات ضرور سمجھتا ہوں کہ ہم جس نظریے، جس بنیاد پر ہم نوجوانوں کے آگے لا رہے ہیں، ہمارا مقصد کیا ہے کہ جب ایک وڈیرا کھڑا ہوگا، جب 50-60 سال کا، جس کا پیچھے سے 40 سال کی سیاست کی ہوگی، اس کے سامنے جب ہم ایک 26 سالہ نوجوان لڑکا لا کے کھڑا کر دیں گے، اور میرے خیال میں تو موروثیت کا ادھر ہی خاتمہ ہو جائے گا. سوال تو یہ پیدا ہوتا ہے نا جو ہمارے سیاستدان اکثر کرتے ہیں کہ اس کا تو اتنا تجربہ نہیں ہے، یہ ملک کیسے سنبھالیں گے؟ بالکل. اب ہم نے میں نے آپ کو شاید پروگرام سے پہلے بھی بات ہو رہی تھی کہ ہمارے اوپر ابھی سے ٹیگ لگنا جو نا وہ شروع ہو گئے ہیں. میں آپ کو بتاؤں کہ جب عمران خان کرکٹ کے بعد اس نے جب سیاست کا آغاز کیا تھا نا، تو آج اسی کی پارٹی میں بیٹھے کچھ لوگ اس کو اس ٹائم کہتے تھے کہ یہ تو بچہ ہے، یہ کچھ نہیں کر سکتا. لیکن میں آج آپ کو اس پلیٹ فارم سے بتانا چاہتا ہوں کہ یہی بچے جن کو آج بچوں کا ٹیگ دیا جاتا ہے، جب قائد اعظم نے پاکستان بنایا تھا تو اس ٹائم بھی قائد اعظم کے ساتھ جو نوجوان کھڑے تھے اس کے قیام پاکستان کے وقت، اس ٹائم بھی نوجوانوں کی قیادت نے قائد اعظم کی ہیلپ کی تھی. اور اس ٹائم سے لے کر آج تک، پھر آپ ابھی ریسنٹلی دیکھ لیں 2018 میں عمران خان کو لانے میں کس کا ہاتھ ہے؟ ٹوٹلی یوتھ کا ہاتھ ہے. تو جس ٹائم ایک یوتھ کا جب نوجوان ایک قیادت سامنے آئے گی، اس کا جو لیڈر ہوگا وہ بھی نوجوان ہوگا، تو تب میرے خیال میں تبدیلی جو ہے نا وہ پاسبل ہے. چینج کیا لے کر آئیں گے؟ چینج یہی لے کر آئیں گے، موروثیت کا خاتمہ کریں گے. ابھی اس کے اوپر ہم پورا ایک منشور بنا رہے ہیں، انشاءاللہ ہم اسی ویک میں آپ کو بتایا کہ لے کر آئیں گے. تو سب سے پہلے ہمارا یہی دو جو مین چیزیں ہیں وہ میں یہاں پر بتا بھی دیتا ہوں کہ ہم ایجوکیشن میں ریفارمز لا رہے ہیں. اب ایجوکیشن میں ریفارمز کس طرح پاسبل ہے؟ اب دیکھیں ہمارے جتنا بھی ہمیں ابھی سلیبس یونیورسٹیز لیول پر یا کالجز لیول پر جو بھی سلیبس پڑھایا جا رہا ہے وہ اپڈیٹڈ سلیبس نہیں ہے. وہ وہی سلیبس ہے جو پیچھے 1998 میں جو 2000 اس ٹائم کا جو سلیبس ہے وہی سلیبس پڑھایا جا رہا ہے. اور جو دوسرا سب سے مین ہمارا پوائنٹ یہ ہے کہ ہمارے ایک FSC لیول کا بچہ جہاں پر وہ اپنی گرومنگ کر رہا ہوتا ہے، اپنے فیوچر کا ڈیسیژن کر رہا ہوتا ہے، وہاں پر ہم اس کو مسٹر چپ جیسے ناول پڑھاتے ہیں. تو ہم اس کو جب مسٹر چپ جیسے ناول پڑھائیں گے، اس کے بعد ہم اس سے کیا توقع کر سکتے ہیں کہ وہ صلاح الدین ایوبی بنے گا، محمد بن قاسم بنے گا. تو ہم یہ اس طرح کے ایجوکیشن ریفارمز لائیں گے کہ ہم نے سیرت النبی کو لازمی قرار دیا جائے. اس کے بعد اپنا جتنے بھی ہمارے جو لیڈرز ہیں، محمد بن قاسم جیسے، صلاح الدین ایوبی جیسے، ان سب کی ہسٹری کو پڑھایا جائے تاکہ ہمارے مسلمان، جیسے اب ارطغرل غازی کو دکھایا جا رہا ہے، ایک بہت بڑا امیج ہے اور نوجوانوں میں وہ طرف ہمیں نظر بھی آ رہی ہے. تو انشاءاللہ اس طرح کے ہم ایجوکیشن ریفارمز لا رہے ہیں. اور ایجوکیشن میں جو سب سے بڑی تبدیلی ہم یہ لا رہے ہیں، جو ہمارا پہلا ریفارمز وہ یہ ہے کہ سرکاری ملازمین کے بچوں کے لیے یہ لازمی قرار دیا جائے کہ وہ سرکاری اسکولوں میں تعلیم حاصل کریں. اس سے کیا ہوگا؟ اس سے یہ ہوگا کہ آپ کے جتنے سرکاری سکولز ہیں، جتنے بھی سرکاری سکولز ہیں، وہ ڈگری کالجز ہیں، سرکاری یونیورسٹیز ہیں، وہ آٹومیٹکلی ان کا ایک سسٹم چینج ہو جائے گا. ان کے اندر یہ پرائیویٹ والا کلچر ہی ختم ہو جائے گا. بہت خوبصورت بات کی آپ نے کہ سرکاری اسکولوں کے مسائل جاننے کے لیے، ان کو ختم کرنے کے لیے یہ ضروری ہے کہ سرکار کے اپنے بچے انہی اسکولوں میں تعلیم حاصل کریں، تبھی یہ ممکن ہے کہ چینج آئے گا. ہم آپ کی کاوشوں کو، آپ کی کوششوں کو سراہتے ہیں اور دعا کرتے ہیں کہ آپ کی پارٹی جو ہے جس چینج کی بات کر رہی ہے وہ چینج ہمیں نظر آئے. بہت شکریہ پروگرام میں وقت دینے کے لیے. ناظرین، آج کے پروگرام میں اتنا. انشاءاللہ ایک نئے ٹاپک کے ساتھ آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گی. مجھے دیجیے گا اجازت. اللہ حافظ.